बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 अक्टूबर 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। 1.5 लाख से ज़ायद फार्मास्यूटिकल्स प्रोडक्ट मार्केट में आने से पहले ही जब्त कर ली गई। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की टीम ने एक्सपायर्ड फार्मास्यूटिकल्स प्रोडक्ट स्टोर करने पर दमाम में एक कंपनी के खिलाफ केस रजिस्टर करके इदारा प्रोसिक्यूशन को भेज दिया। अखबार 24 के मुताबिक कंपनी की इंतजामिया ने फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स को गैर कानूनी तौर पर स्टोर किया था, जबकि उसे स्टोरेज का लाइसेंस भी जारी नहीं किया गया था। गोदाम से जब्त की जाने वाली फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स के 1,50,000 पैकेट शामिल थे, जिन्हें मार्केट किए जाने से पहले ही जब्त कर लिया गया। अथॉरिटी का कहना था कि फार्मेसी के कानून के मुताबिक इस शोबे में तजारत करने वालों के लिए लाजमी है कि वो मुकर्रर ज़वाबित का खास ख्याल रखें, जिनमें स्टोरेज के लिए बाकायदा लाइसेंस जो है वो हासिल किया जाना ज़रूरी है। फार्मेसी स्टोरेज के ज़वाबित मुकर्रर हैं, जिनके तहत किसी भी किस्म के फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स को स्टोर करने वाले गोदाम में मुकर्रर दर्जा हरारत के अलावा स्टोर का इंतजाम SFDA की जानब से जारी करदा हदायत के मुताबिक होना ज़रूरी है। अथॉरिटी के कवानीन के मुताबिक किसी भी किस्म की फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स या जड़ी बूटियों की तजारत करने के लिए मुकर्रर लाइसेंस हासिल करना ज़रूरी है। कानून पर अमल न करने और एक्सपायर्ड, जाली या गैर रजिस्टर्ड अशिया फरोख्त करने की कोशिश करने या स्टोर करने पर 10 साल कैद या 1 करोड़ रियाल तक का जुर्माना मुकर्रर है। जुर्म की नौयत को देखते हुए दोनों सज़ाएं एक साथ भी दी जा सकती हैं। सऊदी शुरा कौंसिल के स्पीकर सरकारी दौरे पर पाकिस्तान पहुंचेंगे। सऊदी शुरा कौंसिल के स्पीकर शेख अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम आल शेख जो है आज पाकिस्तान के सरकारी दौरे में कौंसिल के वक्त की सरबराही कर रहे हैं। SPA के मुताबिक शुरा कौंसिल के स्पीकर ने एक बयान में दोनों मुल्कों के दरमियान गहरे स्ट्रेटजिक ताल्लुकात को उजागर किया, जिसकी सपोर्ट शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ पाकिस्तान की क़यादत ने भी की है। बिटकॉइन का नया रिकॉर्ड तारीख की बुलंद तरीन सतह $1,25,000 से भी ऊपर चली गई। क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन ने इतवार को एक नई तारीख रकम की है। उसकी कीमत $1,25,000 अमेरिकन डॉलर की हद जो है वो अबूर कर गई है, जो अगस्त में कायम किए गए पुराने रिकॉर्ड $1,24,500 से कहीं ज़्यादा है। फ्रांसीसी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक बिटकॉइन की कीमत में ये इजाफा अमरीकी हुकूमत के मुमकिन शटडाउन के खदशात के बायस सरमायाकारों की मोहतात हिकमत अमली का नतीजा है। ब्लूमबर्ग न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकन स्टॉक मार्केट में भी मुस्बत रुझान ने बिटकॉइन की कदर को सहारा दिया, जबकि इन्वेस्टर महफूज असासों की तरफ मुतवज्जे हो रहे हैं, क्योंकि अमरीकी कानून साज वफाकी हुकूमत की फंडिंग पर मुज़ाकरात कर रहे हैं। गुज़श्ता हफ्ते डोनाल्ड ट्रंप और कानून साजों के दरमियान मुज़ाकरात भी हुए, जिनमें गर्मा गर्मी की इतलात भी हैं। ताहम इसके बावजूद भी हुकूमती फंडिंग के मामले पर होने वाला तातुल ना टूट सका। रियाद के मोहल्लों में 3 लाख मुफ्त पार्किंग का इंतजाम। सऊदी दारकूमत रियाद में पार्किंग के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए रियाद पार्किंग मनसूबा जारी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक दारकूमत में पार्किंग के निज़ाम को मुनज़्ज़म करके शहर में ट्रैफिक रवाना जो है उसको किया जाना, बेहतर बनाना और मेयार ज़िंदगी को बुलंद किया जा रहा है। रियाद पार्किंग इदारे ने कहा, पहले महल्ले में तजारती सड़कों पर 20,000 से ज़्यादा पेड पार्किंग फ्राहम की गई हैं, जबकि रहायशी मोहल्लों के अंदर 3 लाख से ज़्यादा मुफ्त और मुनज़्ज़म पार्किंग मकामात मुहैया किए हैं। ये डिज़ाइन इसलिए किया गया है ताकि मकीनों के हकूक़ महफूज रहें और उनके अतराफ़ में पार्किंग के इस्तेमाल को मुनज़्ज़म किया जा सके, जिससे गाड़ियों के बेहंगम फिराव और बेतरतीबी से पैदा होने वाले रश में कमी आएगी। मनसूबे के ज़िम्मेदारों ने वजाहत की है कि पहले महल्ले में कई अहम इलाकों को शामिल किया गया है, जिनमें अलवरूद, अलरहमानिया, अलमुरव्वज, अलसलमानिया और मलिक फहद शामिल हैं, जबकि आइंदा मराहिल में इसका दायरा रफ्ता रफ्ता पूरे रियाद तक बढ़ा दिया जाएगा। रियाद पार्किंग का निज़ाम जदीद टेक्नोलॉजी पर मबनी है, जिसमें माहौलियाती तकाज़ों को सामने रखते हुए सोलर एनर्जी से चलने वाले इलेक्ट्रिक अदायगी के आलात, स्मार्ट रहनुमाई के बोर्ड और डिजिटल एप्लीकेशन शामिल है। एप्लीकेशन के ज़रिए सार्फिन सड़क पर पार्किंग फ़ीस अदा कर सकते हैं और अपने रहायशी इलाकों के मकीन और उनके मेहमान मुफ्त रहायशी इजाज़तनामे भी बआसानी ऑनलाइन हासिल कर सकते हैं। मज़ीद ये कि बामुआवजा पार्किंग मकामात पर 15 मिनट की मुफ्त मोहलत भी फराहम की गई है। सैलाब में फंस जाने वाले 5 अफराद को बचा लिया गया, ड्राइवर को जुर्माना कर दिया गया। महकमा शहर दिफा ने कहा, अलकनफदा में सैलाबी रेले में फंस जाने वाले 5 अफराद को बचा लिया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा कि गाड़ी के ड्राइवर को सैलाबी रेले के दौरान वादी अबूर करने की कोशिश करने पर जुर्माना किया गया है। महकमे ने कहा, ट्रैफिक कवानीन के मुताबिक सैलाब के दौरान वादी अबूर करने की कोशिश करना खिलाफवर्जी है, जिस पर जुर्माना आयद किया जाएगा। दूसरी तरफ महकमा मौसमियात ने कहा कि जजान और असीर के इलाके में दरमियाने से शदीद दर्जे की जो है वो इतवार को बारिश हुई। महकमे ने कहा, मूसलाधार बारिश सैलाबी रेलों का सबब बन सकती है और इसके साथ ओले और गर्दो गुबार भी चलने का इम्कान है।
جبکہ بہار مکہ مکرمہ کے علاقوں میں بھی ہلکی بارش کی توقع ہے اور مذکورہ علاقوں سمیت مشرقی ریجن میں دھند کے بھی امکانات ہیں۔ سعودی آرکیٹیکچر میپ کے دوسرے مرحلے کا آغاز ہو گیا۔ سعودی آرکیٹیکچر میپ کے دوسرے مرحلے کا آغاز کر دیا گیا۔ پہلا مرحلہ ابھا طائف اور الحصہ میں شروع کیا گیا تھا۔ اخبار 24 کے مطابق ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان، جو سعودی آرکیٹیکچر کے چیئرمین بھی ہیں، انہوں نے مارچ میں سعودی آرکیٹیکچر میپ کے حوالے سے منصوبے کا آغاز کیا تھا، جس کا مقصد شہری شناخت کو نمایاں کرنا اور سعودی عرب کے ویژن 2030 کے ٹارگٹ کے مطابق معیار زندگی کو بہتر بنانا ہے۔ دوسرے مرحلے میں جن شہروں کو سعودی فن تعمیر میپ کے لیے منتخب کیا گیا، اس میں دمام، الخبر، قطیف، حائل، الباحہ، مدینہ اور نشان شامل ہیں، جہاں بڑی سرکاری اور کمرشل عمارتوں کو اس ڈیزائن کے مطابق ڈھالا جائے گا۔ پاکستانی مسافر سعودی عرب کے لیے ٹرانزٹ ویزا کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ سعودی عرب اس کے جانب سے ٹرانزٹ ویزے کی سہولت کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا کہ پاکستان سے آنے والوں کو کیا ٹرانزٹ ویزا مل سکتا ہے۔ سعودی عرب کا ٹرانزٹ ویزا کسی بھی ملک کے ان شہریوں کو جاری کیا جاتا ہے جو سعودی عرب سے جاتے ہوئے کسی دوسرے ملک جا رہے ہوں۔ اگر پاکستان سے یورپ یا کسی اور ملک کا ویزا لگایا ہے اور وہاں جانے سے پہلے سعودی ایئر لائن یا فلائی ناس کی ٹکٹ آپ نے خریدا ہے، صورت میں 4 دن کے لیے ٹرانزٹ ویزا جاری کیا جا سکتا ہے، جس کی انٹری سعودی عرب کے کسی بھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر متعین امیگریشن اہلکار کرتے ہیں۔ واضح رہے، سعودی حکام کی جانب سے ٹرانزٹ ویزا متعارف کروایا گیا ہے، جس کی کوئی فیس نہیں، تاہم اس کی 2 بنیادی شرائط ہیں۔ پہلا یہ کہ سعودی مسافر جو بھی مسافر ہے، اس کی منزل کوئی دوسرا ملک ہو، راستے میں سعودی عرب مختصر قیام کرنا چاہتا ہو، اس صورت میں اسے ٹرانزٹ ویزا جاری کیا جاتا ہے۔ دوسری اہم شرط یہ ہے کہ ٹرانزٹ ویزا صرف سعودی ایئر لائن یا فلائی ناس کے مسافروں کو ہی جاری کیا جاتا ہے، کسی اور ایئر لائن سے سفر کرنے والوں کو یہ سہولت فراہم نہیں کی جاتی۔ ٹرانزٹ ویزے کے حصول کا طریقہ کار یہ ہے کہ فضائی مسافر سعودی ایئر لائن اور فلائی ناس کے الیکٹرانک پلیٹ فارم سے ٹرانزٹ ویزے کی درخواست دیں گے، جو آٹومیٹک سسٹم کے تحت دفتر خارجہ کے قومی ویزا پلیٹ فارم میں منتقل ہو جاتی ہے۔ دفتر خارجہ اس پر فوری کارروائی کر کے ڈیجیٹل ویزا جاری کرتا ہے اور آپ کو ای میل پر بھیج دیا جاتا ہے۔ اقامہ کی تجدید کے بارے میں ایک شخص نے دریافت کیا کہ پاسپورٹ ایکسپائر ہونے کی صورت میں کیا اقامہ تجدید ہو سکتا ہے۔ سوال کے جواب میں وزارت کا کہنا تھا کہ اقامہ کی تجدید کے لیے پاسپورٹ کا ویلڈ ہونا ضروری ہے۔ ایکسپائر پاسپورٹ پر اقامہ تجدید نہیں کرایا جا سکتا۔ واضح ہے، پاسپورٹ ٹریول ڈاکومنٹ ہے، بیرون ملک رہنے والوں کو چاہیے کہ پاسپورٹ ایکسپائر ہونے سے پہلے ہی اس کی تجدید کروا لیں۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے مرکزی سسٹم میں غیر ملکی کارکن کے پاسپورٹ اور اقامہ کی تفصیلات فیڈ کی جاتی ہیں۔ غیر ملکی کا پاسپورٹ ایکسپائر ہونے کی صورت میں اقامہ اس وقت تک تجدید نہیں کرایا جا سکتا جب تک تجدید شدہ پاسپورٹ کی انٹری وزارت کے سسٹم میں نہ کروائی جائے۔ نئے پاسپورٹ کی انٹری کرانے کے بعد ہی اقامہ تجدید کرایا جا سکتا ہے۔ تجدید شدہ پاسپورٹ کا ڈیٹا وزارت کے سسٹم میں اپڈیٹ کرانے کے لیے وزارت کے ابشر اکاؤنٹ سے کیا جا سکتا ہے، تاہم کارکن کے پاسپورٹ کا ڈیٹا اسپانسر کے ذریعے ہی کرانا ممکن ہے۔ کارکن کے اہل خانہ کے تجدید شدہ جو پاسپورٹ ہیں، اس کا ڈیٹا اپڈیٹ کرانے کا اختیار غیر ملکی کو ہے۔ وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے اپنی فیملی کے جو نئے تجدید شدہ پاسپورٹ کا ڈیٹا وزارت کے سسٹم میں کر سکتا ہے۔ پرمٹ کے بغیر مچھلیاں پکڑنے پر 2 رہائشی گرفتار کر لیے گئے۔ تبوک کے الوجہ میں بارڈر گارڈ کے ساحلی گشت نے 2 بنگلہ دیشی باشندوں کو سعودی عرب کے سمندری علاقوں میں مچھلیاں پکڑنے پر بغیر اجازت کے ان کو گرفتار کر لیا ہے اور پکڑی گئی مچھلیاں بھی ان کے قبضے سے برآمد کر لی گئی ہیں۔ بارڈر گارڈز نے ہر ایک سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ آبی وسائل کے تحفظ سے متعلق ضوابط پر عمل کریں اور سعودی عرب کے تمام علاقوں سے 996 اور 99 پر کال کر کے اس کی رپورٹ بھی کی جا سکتی ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹر سے پیسے بھیجنے کے لیے آج ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے اور 42 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 74 روپے اور 44 پیسے، تحویل راجی 74 روپے اور 25 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے اور 45 پیسے، منی گرام 74 روپے اور 22 پیسے، اعجاز بینک 74 روپے اور 28 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 23 روپے اور 20 پیسے، ایس ٹی سی پے 23 روپے اور 24 پیسے، تحویل راجی 23 روپے اور 28 پیسے، ویسٹرن یونین 23 روپے اور 32 پیسے، منی گرام 23 روپے اور 27 پیسے، اعجاز بینک 23 روپے اور 30 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔